अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल अमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़्सिहि वक़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा रब्बि इश्रह लिी सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। प्यारे दोस्तों, भाइयों, बहनों, सबको खुशामदीद कहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन दिनों में हम लोग बहुत ज़्यादा पोस्ट्स फेसबुक पर और इंस्टाग्राम पर, यूट्यूब पर देख रहे हैं, कुछ फ़लस्तीनियों के हक़ में, कुछ इसराइलियों के हक़ में। और एक पोस्ट जो आजकल बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है कि ये जो फ़लस्तीन की ज़मीन है, ख़ास तौर पे यरूशलेम, ये 4000 पहले बनी इसराइल को वादा किया गया था कि ये जगह तुम्हें दी जाएगी। मैं भी कहता हूँ कि हाँ, ये वादा मौजूद है बाइबल में और कुरान भी इसकी निशानदेही करता है। लेकिन वादा क्या है? ये जो ज़मीन इसराइलियों को वादे के तौर पे बाइबल भी बयान करती है कि वहाँ पे इसराइली आएंगे, अल्लाह उनको लेकर आएगा, जैसे कुरान की भी हमारे पास शहादत मौजूद है। तो पहले हम देखते हैं कि बाइबल इस बारे में क्या कहती है। ये जो इसराइलियों को वादा दिया गया है 4000 साल पहले, वो क्या वादा है कि ये लोग आएंगे, ज़रूर आएंगे और आए हुए हैं। बाइबल की जो अहदनामा कदीम है, ओल्ड टेस्टामेंट, उसमें एक किताब है, उसका नाम है एज़ेकिएल, हिजकिएल, जिसका बाब नंबर 22 और उसकी जो वर्स हैं वो 18, 19, 20, 21, 22। जब इनको पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है ये वादा है, और ये वादा क्या है इसका भी हमें इन वर्सेस में पता चलेगा। और सबको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में एक आयत के अंदर बयान किया है। आयत नंबर 18, बाब नंबर 22, किताब का नाम है हिजकिएल। उसके अंदर कहते हैं कि ओ आदम की औलाद, बनी इसराइल मेरे लिए एक मैल की मानिंद हो गए हैं, यानी गंदगी की मानिंद हो गए हैं। जितने भी ये बनी इसराइल वाले हैं, ये सब के सब पीतल, तांबा, लोहा, सीसा की मानिंद हो गए हैं। ये सारे चांदी की मैल हो गए हैं। फिर आयत जो वर्स नंबर 19 है, उसके अंदर बाइबल कहती है, इसलिए तुम्हारे रब ने यह कहा है कि मैं तुम सबको इकट्ठा कर लूंगा यरूशलेम में। यहां पे हमें पता चल गया कि यह वादा आ गया कि बाइबल कह रही है कि उसमें रब ये कह रहे हैं कि मैं तुम्हें इकट्ठा कर लूंगा यरूशलेम में। अब इसके आगे इकट्ठा करूंगा, किस लिए करूंगा? यह वादा तो मिल गया, सब इकट्ठे भी हो रहे हैं। बनी इसराइल, यहूद नहीं, जो अपने आप को बनी इसराइल कहते हैं, इनको सबको यरूशलेम में इकट्ठा किया जा रहा है। उसकी अगली वर्ष जो वर्ष नंबर 20 है, 20 नंबर है, कौम सीमेते जैसे लोहा, पीतल, तांबा, चांदी और सीसा, इसको भट्टी में डाला जाता है, उसके बाद भट्टी में फूंका जाता है ताकि इसको पिघलाया जाए। इसी तरह मैं तुम सबको इस शहर के वस्त में इकट्ठा करके और उस पर अपनी गुस्सा और अपने गज़ब की आग में तुम्हें झोंकूंगा और तुम्हें पिघलाऊंगा। वर्स नंबर 21, उसमें कहते हैं कि मैं तुम सबको इकट्ठा करूंगा, फिर तुम्हारे खिलाफ उस भट्टी के अंदर फूंकूंगा अपने गज़ब की फूंक, उस भट्टी में फूंकूंगा अपने गज़ब की फूंक, और तुम सबको पिघला दूंगा, और तुम सबको पिघला दूंगा इस भट्टी के अंदर। यानी ये जो वादा है 4000 साल पहले का, ये यरूशलेम को भट्टी बनाया जाएगा जहां पे इन सबको पिघलाया जाएगा, इन सबको सजा मिलेगी।
پھر جو 22 نمبر آیت ہے اس میں کہتے ہیں کہ جیسے چاندی کو بھٹی کے اندر پگھلایا جاتا ہے اسی طرح تم سب بکھیرے جاؤ گے، ڈالے جاؤ گے اس بھٹی کے اندر، اور تمہیں اس کے اندر پگھلایا جائے گا۔ اور جان لو، سپریتے یعنی جان لو گے، یہ ماضی کا اس میں صیغہ استعمال ہوا ہے، اور جان لو گے کہ میں رب، میں نے ریزرو کر کے رکھا ہوا اپنا غضب تمہارے خلاف۔ یہ بائبل کے الفاظ ہیں کہ رب یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے اپنا غضب ریزرو کر کے رکھا ہوا تمہارے خلاف۔ اس وقت کہا تھا 4000 سال پہلے کہ وہ غضب کب آئے گا؟ آج کے دنوں میں، ان دنوں میں، آج آ سکتا ہے، کل آ سکتا ہے، ہم ٹائم نہیں جانتے، لیکن جو وعدہ 4000 سال پہلے ہوا تھا، جو آج کل پوسٹ چل رہی ہے، وہ وعدہ اس یروشلم کا ہوا تھا کہ یہ یروشلم بنی اسرائیل کے لیے بھٹی بنے گی جس میں اللہ کا غضب نازل ہوگا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سب کو ایسے پگھلائے گا جیسے چاندی، تانبا، پیتل، سیسا ان کو پگھلایا جاتا ہے بھٹی کے اندر۔ قرآن نے ہمیں سادہ الفاظ میں، کیونکہ جب بھی کوئی ایسی بات ہم کرتے ہیں آپس میں بیٹھ کر تو کوشش یہ کرتے ہیں کہ ہم قرآن اور بائبل کے دونوں شہادتیں پیش کریں اور زمینی حقائق بیان کریں۔ قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں، سورہ بنی اسرائیل جس کو ہم سورہ اسراء کے نام سے بھی جانتے ہیں، 17 نمبر سورت ہے اور آیت نمبر ہے 104۔ وَقُلْنَ مِن بَعْدِهِ لِبَنِي إِسْرَائِيلَ اُسْكُنُوا الْأَرْضَ، اور اس کے بعد ہم نے بنی اسرائیل سے کہا کہ تم رہو زمین کے اوپر، جہاں جیسے چاہتے ہو، زمین، یروشلم کسی کا ذکر نہیں، زمین کے اوپر رہو۔ فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ، جب آخرت کا وعدہ آئے گا، یعنی آخری وعدہ آئے گا، جِئْنَا بِكُمْ لَفِيفًا، ہم تمہیں ایک لفافے کے اندر، جیسے ایک ڈبہ ایک لفافہ ہوتا ہے، اس کے اندر بند کر کے لے کر آئیں گے۔ تو یہ اللہ کی حکمت ہے، اللہ کی حکمت ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں سورہ زخرف میں آیت نمبر 79 میں، ام ابرموا امرا فإنا مبرمون، انہوں نے اپنا کوئی ڈیسیژن اس کو پکا کر لیا تو ہم نے بھی اپنا ڈیسیژن پکا کر لیا۔ اور وہ ڈیسیژن کیا ہے کہ ان سب کو ایک لفافے میں جیسے کسی چیز کو بند کیا جاتا ہے، ان سب کو اللہ بند کرے گا۔ اور بائبل کہہ رہی ہے کہ وہ لفافہ کیا ہے؟ وہ یروشلم کا شہر ہے جس کے اندر سب کو اکٹھا کر کے اس یروشلم کو بھٹی بنائی جائے گی۔ اور بائبل کے الفاظ ہیں کہ رب کا غضب ان کے اوپر نازل ہوگا، اور یہ جانیں گے کہ یہ رب کا غضب رب نے 4000 سال پہلے سے اپنا روکا ہوا ہے، اور اب وہ وقت آ گیا۔ آیا کیوں یہ وقت؟ اس کے لیے صرف ایک ورس کہ ان کے ظلم، یہ ظلم، ویسے بغیر ظلم اللہ کو ظالم نہیں ہے، اللہ کی کسی سے دشمنی نہیں، ہماری بھی کسی سے دشمنی نہیں۔ وہ ایک ورس ہمیں سب کو سمجھا دے گی، ہمیں اتنی بڑی ڈسکشن میں جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ہماری اور ویڈیوز ہیں جس کے اندر ڈیٹیلز موجود ہیں۔ وہ ورس ہے ہمیشہ عہد نامہ، پرانا عہد نامہ، ٹیسٹمنٹ، اولڈ ٹیسٹمنٹ، اس کا فرسٹ رے 19 نمبر باب ہے، اور اس کی 7 سے 10 تک جو ورسز ہیں اس کے اندر یہ بیان ہوتا ہے کہ الیاس علیہ السلام، جن کو ایلیا کہا جاتا ہے بائبل میں، ان کو یہ قتل، بنی اسرائیل نام ہے بنی اسرائیل، وہ ان کو قتل کرنے کی سازش کرتے ہیں۔ اب وہ اپنی دعا کے اندر جب ان سے بھاگتے ہیں اور ایک ویلی میں آتے ہیں، پہاڑ پر چڑھتے ہیں، وہاں پہ وہ ایک دعا کرتے ہیں، اپنے رب کو پکارتے ہیں، اس دعا کے اندر ان کے تمام مظالم آ جائیں گے جس کی تصدیق قرآن بار بار قرآن کے اندر کرتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن کے اندر بار بار کہتے ہیں کہ انہوں نے انبیاء کو قتل کیا۔ اس میں الیاس علیہ السلام، ایلیا کہتے ہیں، اے میرے رب، ان اسرائیلیوں نے، بنی اسرائیل نے تیرے وعدے کو توڑا، تیرے عہد کو توڑا، تیری عبادت گاہوں کو مسمار کیا، تیرے نبیوں کو قتل کیا، اور صرف میں آج بچا ہوں۔ تیرے نبیوں کو قتل کیا تلوار کے ذریعے، اور اب صرف میں بچا ہوں، اور یہ میری بھی جان لینے کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ جو ورس آپ نے شروع میں سنی تھی، آیت نمبر 81 سورہ اسراء کی، وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا، کہو کہ حق آ گیا اور باطل چلا گیا۔ حق قرآن آ گیا، باطل چلا گیا، بے شک باطل جانے ہی کے لیے ہے، اور آنے والے وقتوں میں
इन लोगों से कहता हूं जो लोग ये कह रहे हैं कि 4000 साल पहले ये वादा हुआ था, इतना जुल्म मत करो, इनको इतनी शय मत दो कि दोबारा जमा हो जाएं। हम मुसलमान हैं, हम ये बात कहते हैं कि इनको होशियार कर दें, जो अपनी जान इस दुनिया में और आखिरत में बचाना चाहे वो इसराइल को छोड़े, इसराइल का साथ छोड़े, इसराइल को इस बात के ऊपर इंतबाह करे, खबरदार करे उन लोगों को कम से कम जो बेचारे नहीं जानते अपनी किताब को, वो इसराइल को छोड़कर निकल जाएं, वरना अल्लाह का गज़ब आएगा। मुसलमानों ने तो चूड़ियां पहनी है, मुसलमानों, अल्लाह सुब्हानहू तआला किसी का भी पाबंद नहीं है अपने फैसले में। अगर मुसलमान हरकत ना भी करे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने बंदों में से किसी बंदे को उठाएगा और अल्लाह सुब्हानहू तआला इस यरूशलेम को उनके लिए भट्टी बना देगा, जैसे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस हमें मिलती है सही बुखारी में, इन्नल्लाह ला युअय्यिदु हाज़ा दीन बिरजुलिल फासिक, अल्लाह सुब्हानहू तआला इस दीन की एक फासिक बंदे से भी मदद करा देगा। वो कौन होगा, कैसे होगा, क्या होगा, हमारा काम है कि लोगों को हक बात बताना, और हम अल्लाह से दुआ करते हैं, रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। अक़ूलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम।